बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट शहला और जी प्रोग्राम आपकी खिदमत में लेके आई हूँ सूफ़ी गाइडेंस एंटरटेनमेंट और एडवर्टाइजमेंट का प्रोग्राम है जो कि डीएम डिजिटल के ताउन से पेश किया जाता है और आज भी पेश किया जा रहा है। सूफ़ी गाइडेंस में आप सब जानते हैं कि हमारे साथ हमारे जो गेस्ट हैं शाह साहब हैं जो कि किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आप सब जानते हैं। और आप सब में मुझे मिला के बहुत सारे हैं जो शाह साहब के जो है मानने वाले हैं, उनके वालिद साहब के, उनके दादा साहब से, क्योंकि मैं हमेशा आपको बताती हूँ कि शाह साहब का जो फैज़याबी का सिलसिला है वो 3 नस्लों से जारी है और जो उनका सिलसिला है ये फैज़याबी का वो अब 100 साल से ऊपर जो है उसका अरसा जो है वो हो चुका है। बाकी जी जो हमारे शाह साहब हैं उनका इल्म जो है वो रूहानियत का इल्म है और साहिब इल्म बसारत भी हैं, साहिब इल्मुल अदाद भी हैं। और एक चीज़ मैं आपको हमेशा बताती हूँ कि शाह साहब जो आपको वज़ाइफ देते हैं वो उनके अपने सिलसिले के वज़ाइफ, उनका सिलसिला है सिलसिला तरीक़त अवैसिया, सिलसिला अवैसिया है जिस सिलसिले से उनका वो शाह साहब ताल्लुक़ रखते हैं। और वज़ाइफ फिर से बताती हूँ कि शाह साहब के जो वज़ाइफ है उनके अपने सिलसिले के हैं और उन पे उनका जो कश्फ है वो है। तो मैं हमेशा कहती हूँ कि आपको भी शाह साहब का जो रूहानियत का इल्म है, जो उनका 3 नस्लों से फैज़याबी का सिलसिला है, उनसे फैज़याब होना चाहिए, फ़ायदा उठाना चाहिए। तो जी जनाब, आप फ़ायदा उठाने के लिए आप कॉल करके हमारे साथ शामिल हो सकते हैं, हमें ज्वाइन कर सकते हैं। नंबर हमारे आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। अगर तो आप लाइव शामिल होना चाहें हमारे साथ, अभी प्रोग्राम में जो हमें ज्वाइन करना चाहें, शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करना चाहें किसी भी प्रॉब्लम को लेके, रूहानियत की कोई भी आपकी प्रॉब्लम हो, घरेलू कोई भी मसला हो, शादियों को लेके कोई प्रॉब्लम है, बच्चे नाफरमान है उसके हवाले से कोई भी प्रॉब्लम है, डेट्स के हवाले से और नामों के हवाले से, सफ़र के हवाले से, सदक़ात के हवाले से आप बात कर सकते हैं। अपने नाम का जो आपके नाम का जो विर्द निकलता है आप उसके हवाले से, या इसमें आज़म जो है वो पूछना चाहे वो भी आप पूछ सकते हैं, क्योंकि इल्मुल अदाद से में मेरे ख्याल में कि शाह साहब से जो तेज़ है ना वो और कोई नहीं हो सकता। तो जी जनाब, आप शामिल हो सकते हैं हमारे साथ, ज़रूर नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद हैं। लेकिन एक बात कि आपके हेल्थ के इश्यूज़, आपके लीगल इश्यूज़ जो हैं इनके लिए आप अपने लीगल इश्यूज़ के लिए अपना सोलिसिटर और आपके हेल्थ इश्यूज़ के लिए आपका जीपी है, आपने उनसे ज़रूर रब्ता रखना है। साथ साथ यहाँ पे जो बात होगी मैं बताना चाहूँगी कि शाह साहब का ताल्लुक़ तो रूहानियत से है। जो बात होगी यहाँ पे तो वो इसलिए कुरान पाक की रोशनी में होगी, हदीस की रोशनी में होगी और इल्मुल अदाद की रोशनी में होगी और शाह साहब का जो रूहानियत का इल्म है उसकी रोशनी में होगी। और एक बात और बताती चलूँ कि कॉल कॉस्ट मिनिमम £1.53 पर मिनट है, बीटी के रेट्स हैं। बाकी आपका जो बिल पेयर है आपको उसकी इजाज़त होना भी ज़रूरी है जी जनाब। और आपकी उम्र भी कम से कम 18 साल ज़रूर होनी चाहिए। अभी हम कहाँ चलेंगे? अभी हम चलेंगे, हमारे गेस्ट हैं शाह साहब, वो हमारे साथ मौजूद है स्टूडियो में, हम उनकी तरफ चलेंगे, उनको करेंगे वेलकम। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम सलाम शैला जी, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र एहसान। शाह साहब आप सुनाएं, आप कैसे हैं? बिल्कुल ठीक ठाक, बिल्कुल ठीक ठाक। आज तो माशाल्लाह से सुना आप 4 बजे के उठे हैं सुबह। ऐसा तो कुछ नहीं है शाह साहब, मैं झूठ नहीं बोलना चाहती। अभी रात को मजाक कर रहे थे, मैं 4 बजे तो मैं नहीं उठी, वैसे मैं जल्दी सुबह उठ जाती हूँ। अब आदत पड़ी है, जिस दिन छुट्टी होती है मैं उस दिन भी जल्दी उठ जाती हूँ। 4 बजे का टाइम है वैसे। अच्छा, वैसे बता दूं कि 4 बजे का टाइम जो है ना उठने के लिए, फजर तो तकरीबन 3 सवा 3 बजे होती है, 3 साढ़े 3। 4 बजे का टाइम जो है ना ये बड़ा ऐसा टाइम है, ये कहते हैं कि रात का तीसरा पहर, आखिरी पहर होता है। इसके अंदर ये कबूलियत का टाइम होता है। अच्छा। अगर खाली आदमी उठ के ना नमाज पढ़े और दुआ मांगे, अल्लाह ताला जो है ना कबूल करता है। क्योंकि देखें आप, तमाम जितने चरिंद परिंद, जितने मखलूक़ात हैं, सब इस टाइम जो है वो एक ही काम में होते हैं, जिसको कहते हैं सजदे में, अल्लाह की इबादत में। आप आवाज़ देखें, सुबह जितनी चरिंद परिंद की आवाज़ आती है उतनी किसी टाइम नहीं आती, वो सब चीच वो इबादत का टाइम होता है सब। तो वो जो है इबादत का टाइम होता है और अल्लाह ताला को वो टाइम की इबादत पसंद है। जब भी वो कहते हैं, बहुत सारी किताबों में अलग अलग जगह रवायात हैं, वो कबूलियत का टाइम होता है। तो वो जो है क्या कहते हैं, अगर नहीं करते तो कर लें, कोई इतनी वो नहीं है क्या। सुबह सवेरे उठ के जो है सिर्फ 15 मिनट लगते हैं, उठ के आदमी वज़ू करे, नमाज़ पढ़े और फिर सो जाए, दुआ मांग के, अल्लाह ताला कबूल करता है जी। अब बताएं, कल का हमारा जो टॉपिक था शाह साहब जी, मेरे हाल में आप उसी हवाले से मज़ीद बात करना चाहेंगे उस पर? कल के हवाले से भी बताऊंगा और एक और चीज़ बतानी है, क्योंकि अभी सितंबर में जो है एक ईयर आता है 11th ईयर, जिसके अंदर इम्तहान होता है, बहुत क्रूशल होता है बच्चों के लिए। हाँ जी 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 बहुत इम्पोर्टेंट होता है। बच्चे परेशान फिरते हैं इधर उधर, माँ बाप सर टकराते फिरते हैं कि क्या करें, किसको फ़ोन करें, किसको पूछें, कौन बताए। देखें, करियर का, लाइफ का सबसे इम्पोर्टेंट टाइम है। अगर इसके अंदर
تھوڑی سی اوپر نیچے بات ہو گئی, آپ نے دیکھیں فار ایگزامپل مجھے فون کیا, میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ جی یہ پاس ہوگا نہیں ہوگا, میں نے کہہ دیا جی ہو جائے گا, آپ بے فکر ہو کے بیٹھ گئے, نہیں ہوا پھر میرا تو کچھ بھی نہیں ہے, نہیں ہوا, میرا بچہ تھوڑی ہے, لیکن اگلے کا تو پورا سال کیا اس کا کریئر جو ہے جاتا جاتا کہیں پہ ڈائریکٹ, کیونکہ آدمی جو ہے 1-2 سال پہلے ڈائریکشن بناتا ہے, آپ کی سوچ جو ہے نا ایک ڈائریکشن پیدا کرتی ہے لائف میں, اور اس ڈائریکشن کے اوپر آپ کی ڈیسیشنز ہوتی ہیں. تو آپ کی ڈائریکشن چینج ہو گئی, پتہ چلا, کیونکہ آپ تو کانفیڈنٹ تھے کہ میں نے کیا کہتے ہیں شاہ صاحب سے پوچھا, وہ کہہ رہے ہیں پاس ہو جائے گا, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. پھر ہوتا ہے مسئلہ, پھر آدمی پریشان ہو جاتا ہے, پھر وہ ادھر ادھر بھاگتا ہے, پھر وہ ٹکرے مارتا ہے اسکول سے اسکول, پھر جہاں جگہ ملتی ہے بیٹھ جاتا ہے, کیا کرے, وہ کیا کہتے ہیں بیگرز ڈونٹ ہیو اے چوائس والی بات ہے. اسی لیے میں ایک وظیفہ بتانا ہے, دیکھیں یہ وظیفے سے یہ نہیں ہوگا کہ گارنٹی پاس ہو جائے گا, گارنٹی کسی چیز کی نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے یہ ساری چیزیں. یہ ایک ایسی چیز ہے کہ سمجھ لیں زندگی موت کے برابر ہے, کیونکہ یہ بہت کروشل ٹائم ہوتا ہے 11th ایئر کا. اگر یہ لڑکا آپ کا صحیح اسکول میں سیٹل ہو جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, اس سے سیٹل اسکول ہو گیا سیٹل, اس کی لائف بن گئی. اگر نہیں ہوا سیٹل, غلط اسکول میں چلا گیا, تو وہی چیز جو ہے 11 سال کی عمر کا ہے, وہی جب 21 سال کی عمر کا ہوگا ہی ول بی سم ون ایلس اسی اسکول سے. اور اگر دوسرے اسکول میں چلا جاتا جس میں اس کی پسند تھی, جو چوائس تھی پیرنٹس کی, اس کے اندر اس کی پرسنالٹی کہیں اور ہوتی, وہ کہیں اور کی تیاری کر رہا ہوتا, اس کی پرواز کہیں اور کی ہوتی. سب پرواز کی بات ہے, سب قسمت کی بات ہے یہ کہ وہ کہاں گھسیٹ کے لے جا رہے ہیں. تو بس اتنی سی چیز ہے. اس کے لیے ایک وظیفہ, ایک تو یہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 1100 دفعہ پڑھیں. دیکھیں کوئی بھی نام ہو, کوئی بھی ذہن ہو, کن ذہن ہو, شارپ ذہن ہو, کچھ بھی ہو, سست ہو, لیزی ہو, شارپ ہو, اینی تھنگ, اینی ون, یہ سب کے لیے ہے کہ ماں باپ, لیکن چیز یہ ہے کہ باقاعدگی سے پڑھیں. 11 دن کا وظیفہ ہے یہ, ہر 11 دن کے بعد رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کریں اور یقین کے ساتھ کریں, اللہ تعالیٰ جو ہے کامیاب کرے گا. دیکھیں دعا آپ مانگ رہے ہیں, عبادت آپ کر رہے ہیں, میں نہیں, میں صرف بتانے والا ہوں, میں صرف ایک کیا کہتے ہیں اسے میڈیم ہوں جو آپ کو بتاتا ہے, بس اتنی سی چیز ہے. اور یہاں پہ ایک چیز بتا دوں, یہ میڈیم ایسے نہیں یہاں بیٹھا ہوا, تقریباً کچھ نہیں میرے پیچھے جو ہے 100 ایئرز کی ریسرچ ہے ان وظائف کی. میرے دادا پہلے کر چکے ہیں, میرے تایا کرتے تھے, میرے والد صاحب جو ہیں وہ تو سب جانتے ہیں, ان کو پوری دنیا جانتی ہے, ٹھیک ہے نا. اب میں جو ہوں میں یہ کام کر رہا ہوں. تو یہ جتنی چیزیں ہم بتاتے ہیں یہ ہماری ریسرچ کے پاس ہے, ریسرچ کے بعد ہے. اور یہ نہیں کہ یہ سب ہو گیا تو ریسرچ بند ہو گئی, ریسرچ ابھی بھی جاری ہے. ہم ابھی بھی جو ہے اس تقدو میں ہیں کہ اس میں سے یہ کیونکہ ٹائم کے ساتھ ساتھ چیزیں بدلی ہوتی جا رہی ہیں, چیزیں کمپلیکس ہوتی جا رہی ہیں. میں نے اس دن پچھلے 2 پروگراموں میں بات کر رہا تھا باطنی طاقتوں کی, جو چیز نظر نہیں آتی, اس کی اسٹرینتھ کی, وہ اب اتنی پاورفل ہو گئی ہے, ریموٹ ہو گئی ہے. یعنی کہ تصویر, اب فیس بک پہ میں نے بتایا کہ لوگ تصویر ڈالتے ہیں, اس کے ساتھ ایک ماشاءاللہ لکھ دیں, اللہ کا نام انکلوڈ کر دیں, نظر نہیں لگے. بہت چھوٹی سی چیز میں بتا رہا ہوں. اچھا وظیفہ میں بتا دیتا ہوں اس سے پہلے کہ پھر دوبارہ رہ جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم 1100 دفعہ پڑھنی ہے, 1100 ٹائمز بسم اللہ الرحمن الرحیم روزانہ. اور یہ اس کے بعد جو ہے یا اولو یا آخرو 370 دفعہ, 370 دفعہ پڑھنی ہے. اور یہ دونوں چیزیں پڑھ کے بچے کو پانی پہ دم کر کے پلانا ہے, اور ہر 11 دن میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ جو ہے نظر دے دیں, ختم دے دیں, اور دعا مانگیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو امتحان میں کامیاب کر دے. ابھی آپ کے پاس 1-1.5 مہینہ ہے, اور 1-1.5 مہینے کا مطلب دیکھیں عبادت اور دعا کا یہ ہے کہ وقت ہے, ٹائم جسے کہا جاتا ہے, اس کے اندر منٹ ہیں, گھنٹے ہیں. دعا قبول ہونے کے لیے گھنٹہ نہیں لگتا, لمحے کا بھی سپلٹ سیکنڈ لگتا ہے. لمحہ یہ ہوتا ہے کہ وہ نائدر ڈیوائیڈڈ بائی ٹائم ہے نہ ملٹیپلائڈ بائی ٹائم ہے, اس کے لیے کوئی ٹائم کا لفظ نہیں ہے. لمحہ وہ چیز ہے, اسی لمحے کے اندر اگر آپ کوئی دعا ہو گئی اور قبول ہو گئی, اللہ تعالیٰ کامیاب کر دے گا. تو اس زاویے سے نکل آئیں کہ پوچھیں کہ جی پاس ہوگا یا نہیں ہوگا. کوشش کریں کہ خود عبادت کریں, خود دعا مانگیں, اور اپنے اوپر یقین کریں, اپنے اللہ کے اوپر یقین کریں, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر یقین کریں کہ یہ اللہ تعالیٰ کامیاب کرے گا. دیکھیں اس کے اندر جو ہے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ جو میں دیکھیں وظیفہ جو میں بتاتا ہوں, میں